पुल सिरात जहन्नम के ऊपर बना एक पुल है और आप में से हर जो इस वीडियो को देख रहा है उसे एक दिन उस पुल से गुजरना पड़ेगा। तो वो कौन होंगे जो उस अजीम इम्तिहान का पुल पार कर सकेगा। जब तक आप जिंदा हैं तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि उस पुल को बगैर गिरे कैसे पार किया जाए, क्योंकि उस पुल के आखिर में एक ऐसा दरवाज़ा है जिसमें दाखिले के लिए एक इंसान को बनाया गया है और जो आपकी इस दुनिया में अच्छी ज़िंदगी गुजारने का इनाम होगा। ये समझने के लिए कि हम किस तरह पुल सिरात पर पहुंचेंगे जिसे हम सबको पार करना पड़ेगा, मुझे आपको उस लम्हे में लेकर जाना पड़ेगा जहां से सब कुछ शुरू हुआ था, जहां से क़यामत का आगाज़ होगा और जब चाँद और सूरज एक साथ जमा होना शुरू हो जाएंगे और लोग इस तरह के खौफ व हिरास में खड़े होंगे कि वो अपने वालिदैन या अपने बच्चों को भी नहीं जानते होंगे और हर कोई हैरत और खौफ में मुब्तला होगा और हर किसी की कोशिश होगी कि किस तरह उस अजाब से बचा जाए। लेकिन तब बहुत देर हो चुकी होगी और तब किसी के लिए उस दिन की हौलनाकी से बचने का कोई तरीका नहीं होगा। वो दिन आएगा जब तमाम जानदार हलाक हो जाएंगे, क्योंकि वो फैसले का दिन होगा। लेकिन वो दिन आखिर नहीं होगा, उसके बरक्स ये उस बात का इशारा होगा कि असल जिंदगी तो अब शुरू हुई है। जब कयामत का दिन फूट पड़ेगा तो इस्राईल अलैहिस्सलाम हर शख्स की जान ले लेगा, यहाँ तक कि तमाम फरिश्तों की जान भी इस्राईल अलैहिस्सलाम ले लेंगे और सिर्फ इस्राईल अलैहिस्सलाम और अल्लाह की जात बाकी रह जाएगी। और तब अल्लाह इस्राईल अलैहिस्सलाम को भी मौत का मजा चखने का हुक्म देंगे। तब कायनात जो कुछ लम्हे पहले रवा दवा थी वहां मुकम्मल खामोशी छा जाएगी और वो जात जो इस तमाम कायनात का मालिक है सिर्फ वही जात जिंदा रहेगी। लेकिन कायनात की ये खामोशी ज्यादा देर नहीं चलेगी, क्योंकि अल्लाह इसराफील अलैहिस्सलाम को दोबारा जिंदा करेगा और हुक्म देगा कि अब हमारे नए मरहले के पहले मरहले तरतीब दिए जाएंगे, यानी मरकर एक बार फिर जिंदगी। इसराफील अलैहिस्सलाम के दोबारा सूर फूंकने के बाद जिन और इंसानों के साथ साथ जानवरों को भी जिंदा करके जमा किया जाएगा और तब एक तवील और खामोश इंतजार के बाद हिसाब किताब का वक्त आएगा। हम सबके पास मीलों लंबी नोटबुक आएगी और दो फरिश्ते जिन्होंने हमारी पूरी जिंदगी में अपने दाएं और बाएं बाजू से वाबस्ता तमाम अच्छे और बुरे कामों को नोट करने के जिम्मेदार थे, यानी हमारी सारी जिंदगी के अहवाल से उन फरिश्तों ने हमारी जिंदगी से मुतल्लिक वो नोटबुक भर दी होगी। तब हमारे नेक अमाल और गुनाहों का वजन किया जाएगा जो बाएं और पीछे की तरफ से निजात दिलाएगा। हमारे अमाल को एक मीजान में तोला जाएगा। मीजान के स्टेज से निकलकर हर इंसान पुल सिरात तक पहुंचाया जाएगा, जिसके बिल्कुल नीचे जहन्नम होगी। वो पुल जो 7 मराहिल पर मुश्तमिल होगा। या तो हम उन मराहिल को उबूर करके जन्नत के दरवाजे से दाखिल हो सकते हैं या फिर हम नीचे गिर जाएंगे। पुल सिरात जन्नत और जहन्नम के दरमियान एक रास्ता है, यानी जन्नत जहां हम अपने प्यारों के साथ हमेशा हमेशा के लिए रहेंगे, जहां हम उस रास्ते के आखिर में अबदी खुशी तक पहुंचेंगे। और हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस बारे में बहुत अहम मालूमात दी कि उस पुल को कौन पार करेगा और उस पुल को किस तरह पार किया जाएगा। कयामत के दिन लोग ऐसा खौफनाक दौर देख रहे होंगे कि हर एक अपनी अपनी परेशानियों में होगा। किसी की आंखें किसी को नहीं देख पाएंगी, यहाँ तक कि तमाम पैगंबर भी अपने आप की फिक्र में होंगे। लेकिन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तब भी अपनी उम्मत को माफ करने की दुआ करने में दरेग नहीं करेंगे। पुल सिरात के आगाज में वो हमें अल्लाह की तरफ से दी गई इजाजत से अपनी शफाअत के मुंतजिर होंगे। पुल सिरात के लंबे रास्ते पर 7 मरहले होंगे। पुल सिरात पर गुजरते हुए लोगों की मुख्तलिफ रफ्तार होगी। कुछ तो पलक झपकने में गुजर जाएंगे,
اور کچھ بجلی کی تیزی سے عبور کریں گے، کچھ ہوا کی رفتار سے اور کچھ تیز گھوڑوں کی طرح، جبکہ کچھ اونٹ جیسی دیگر سواریوں کی رفتار میں گزریں گے، کچھ رینگتے ہوئے اور کچھ ایسے بھی ہوں گے جنہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ اب ہم کتنی تیزی سے اس پل کو عبور کر سکیں گے تو اس کا انحصار ہماری روح کی پاکیزگی پر ہوگا۔ پل صراط کو عبور کرنے والے کچھ مومنین کی روشنی اتنی مضبوط ہوگی کہ نیچے جہنم کی آگ بولے گی کہ یہاں سے جلدی سے گزر جاؤ۔ ایک اور حدیث میں کہا گیا ہے کہ پل صراط کو عبور کرتے وقت شہداء کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ جیسے کہ پہلے ذکر ہو چکا کہ پل صراط کو عبور کرنے کے لیے 7 مراحل سے گزرنا پڑے گا، اور ان 7 مراحل پر ہماری زندگی کے مختلف پہلوؤں کے بارے میں سوالات کیے جائیں گے۔ پل صراط پر ہم سے پہلا مسئلہ جس کے بارے میں ہم سے پوچھ گچھ کی جائے گی وہ ہے ایمان۔ ہم سے پوچھا جائے گا کہ کیا ہم نے اس ایمان کو قبول کیا ہے جو ہمارے دل کی سکون کے ساتھ تھا، کیا ہم نے اس پر پورے دل اور خلوص کے ساتھ یقین کیا ہے۔ اگر اللہ، فرشتوں، کتب، انبیاء اور تقدیر پر ہمارا ایمان مضبوط ہوگا تو ہمیں وہ پہلا مرحلہ پار کرنے میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی، اور ہم اس پل پر گزر کر دوسرے سٹاپ یعنی دوسرے مرحلے تک پہنچ جائیں گے۔ پل صراط کے دوسرے مرحلے پر نماز کے بارے میں سوال کیا جائے گا، وہ عبادت جو ہم پر دن میں 5 بار فرض ہے۔ تیسرے مرحلے پر ہم سے پوچھا جائے گا کہ کیا ہم نے اپنی دولت کو ایک حد تک ضرورت مندوں کے ساتھ بانٹا تھا یا نہیں۔ یہاں زکوٰۃ کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ روزہ جو اسلام کے 5 ارکان میں سے ایک ہے، پل صراط کے چوتھے سٹاپ پر ہمارا استقبال کرے گا۔ اگر ہم اپنے روزوں کو اللہ کے حکم کے مطابق پورا کر سکیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جنت کے ایک قدم اور قریب پہنچ جائیں گے۔ اس کے بعد آپ سے سوال پوچھا جائے گا کہ اللہ نے ہمیں موقع دیا تھا اور استطاعت بھی دی تھی، تو کیا ہم نے حج ادا کیا تھا؟ اگر یہاں بھی کامیاب ہو گئے تو پل صراط کے 5ویں سٹاپ پر کسی رکاوٹ کے بغیر آگے جانے دیا جائے گا۔ پھر اپنے والدین اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھے تعلقات کا پوچھا جائے گا، لہٰذا رشتہ داروں سے ملنے کے وقت ہمیں اپنے رشتہ داروں پر توجہ دینی چاہیے۔ ایک شخص جو چاہتا ہے کہ میرا رزق بڑھ سکے اور اس کی عمر طویل تر ہو تو وہ اپنے رشتہ داروں سے مل کر اس کا مشاہدہ کرے۔ اگر ایک انسان والدین کا احترام کرنے میں کامیاب رہا تو اس کا یہ عمل اسے جنت سے ذرا پہلے آخری مرحلے تک پہنچنے میں مدد کرے گا۔ اگر آپ نے ان تمام باتوں کا خیال رکھا تو اس آخری مرحلے پر آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ پل صراط کی دوسری طرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امت کے لیے جنت کے دروازے پر کھڑے دعا کر رہے ہوں گے۔ اللہ ہم سب کو ان تمام مراحل سے بغیر کسی رکاوٹ کے گزارے اور ہمیں جنت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ داخل ہونے کا اعزاز عطا فرمائے، آمین۔